कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने अज़्म इस्तेहकाम को वक्त का अहम तकाजा करार दे दिया। फोरम का अज़्म इस्तेहकाम पर बिला जवाज़ तनकीद और क़यास आराइयों पर इजहार तशवीश। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 265वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। फोरम ने इंसदाद दहशतगर्दी के लिए अज़्म इस्तेहकाम को अहम कदम करार दिया। शुरा ने सियासी अज़ाइम के लिए जारी डिजिटल दहशतगर्दी को रियासती इदारों के खिलाफ साजिश करार दिया। शुरा ने कहा, बैरूनी ताकतों की सरपरस्ती में डिजिटल दहशतगर्दी जारी है। इसका मकसद झूठ के जरिए कौम में मायूसी फैलाना है। अफवाज पाकिस्तान और कौम इन साजिशों से आगाह है। इन साजिशों को शिकस्त देने के लिए पुरअज़्म और मुत्तहिद है। सिपा सालार ने कहा, पाक फौज तमाम अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस को नाकाम बनाने के लिए हमेशा से तैयार रही है। दरपेश चैलेंजेस के बावजूद पाक फौज पाकिस्तान के इस्तेहकाम और खुशहाली में अपना भरपूर किरदार अदा करती रहेगी। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का मुल्क में जारी समाजी और मुआशी तरक्की के लिए की जाने वाली कोशिशों में मुकम्मल ताउन का आयादा। सरमायाकारों का एतमाद बहाल करने, मुआशी तरक्की और इस्तेहकाम के लिए हुकूमती कोशिशों की मुकम्मल तायद की। ISPR का कहना है, अस्करी क़यादत कौम को दरपेश चैलेंजेस का बाखूबी इदराक रखती है। अवाम के ताउन से अपनी आइनी हदूद में रहते हुए एक पायदार हल के लिए कोशां हैं। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने कश्मीर और फ़लस्तीन के अवाम के साथ इजहार यकजहती भी किया। बानी पीचाई ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर होने वाली हुकूमती ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत का ऐलान कर दिया। अदालत में पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में बानी चेयरमैन ने कहा, पीचाई अरकान ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में हुकूमत को सुनेंगे। APC में शिरकत का फैसला पाकिस्तान की खातिर किया। बानी पीचा ने हुकूमत की मुज़ाकरात की पेशकश मुस्तरद कर दी। कहा, मुज़ाकरात का वक्त 8 फरवरी को गुजर गया। मुज़ाकरात तब होते हैं जब किसी मसले का हल निकले। इलेक्शन कमीशन ने फ्रॉड इंतखाबात करवाए। तहकीकात पर इलेक्शन कमिश्नर पर आर्टिकल 6 लगेगा। बानी पीचा ने पार्टी रहनुमाओं को अंदरूनी इख्तिलाफात अवाम में लाने से रोक दिया। जेल में नारवा सलूक पर बानी PTI का भूख हड़ताल का इंदिया। पार्टी से मुशावरत के बाद भूख हड़ताल की तारीख देंगे। बानी PTI का ज़ेर समाअत केसेस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। अडियाला जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में बानी PTI ने कहा, केसेस की समाअत के दौरान पसंद नापसंद नहीं होनी चाहिए। शक है अब हमें इंसाफ नहीं मिलेगा। 1 साल होने वाला है, मुझे चक्की में ठहराया हुआ है। सख्त गर्मी के बावजूद मैं इसकी शिकायत नहीं करूंगा। ये समझते हैं इस तरह मेरी पार्टी कमज़ोर होगी। जिस पार्टी का वोट बैंक हो वो कमज़ोर नहीं होती। बिलावल भुट्टो जरदारी का APC में शिरकत का ऐलान। कोयटा में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, APC में अपने नुमाइंदे भेजेंगे, बलोचिस्तान पर अपना मौक़िफ़ रखेंगे। मईशत पर अपोजिशन से भी राय लेनी चाहिए। बिलावल भुट्टो ने बजट में टैक्सेस के नफाज को जारहाना करार दे दिया। कहा, गरीबों पर इस किस्म के टैक्स नहीं लगने चाहिए। बजट पर मुशावरत की जाती तो हुकूमत को अच्छे मशवरे देते। धांधली की सबसे बड़ी बेनिफिशरी पीपल्स पार्टी नहीं। शफाफ इलेक्शन हो तो सबसे ज्यादा फायदा पीपल्स पार्टी को होगा। आइन तोड़ने वालों को फांसी पर लटकाएंगे। मैंडेट चोरों, डाकुओं, लुटेरों को घसीटेंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का मानसहरा में जलसे से खिताब। कहा, परवेज खटक ने बानी चेयरमैन के खिलाफ झूठी गवाही दी तो खैबर पख्तूनख्वा में नहीं रहने देंगे। बानी PTI कॉल देकर हमारे दिल के अरमान पूरे कर दें। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब ने अज़्म इस्तेहकाम सिर्फ बानी PTI के साथ का नारा लगा दिया। कहा, साजिश के तहत PTI की हुकूमत गिराई गई। असद कैसर बोले, बानी PTI ने भूख हड़ताल का ऐलान किया तो पूरा पाकिस्तान भूख हड़ताल करेगा। अली मोहम्मद खान ने कहा, बानी PTI ने कहा वो किसी सूरत नहीं झुकेंगे। इस्लामाबाद में PTI जलसे का NOC मुअत्तल। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की ज़ेर सदारत सिक्योरिटी इक़दामात के हवाले से इजलास। सिक्योरिटी इदारों के अफसरान भी शरीक हुए। सियासी जमात दावत के बावजूद इजलास में शरीक न हुई। इजलास में जलसे से मुतालिक दरखास्तों का जायजा लिया गया। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने सिक्योरिटी खदशात और कानून नाफिज करने वाले इदारों की सिफारिशात पर डिप्टी कमिश्नर की तरफ से जारी जलसे का NOC मुअत्तल कर दिया। इस्लामाबाद इंतजामिया के मुताबिक जलसे के NOC की मुअत्तली का फैसला शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किया गया है।
اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے جلسے کا NOC معطل کرنے کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا آج ہر صورت جلسہ ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جلسے کی اجازت دی ہوئی ہے۔ NOC معطل کر کے انتظامیہ نے بدنیتی کا مظاہرہ کیا۔ محرم الحرام میں کچھ دن باقی ہیں، سیکیورٹی کی صورتحال بھی ایسی نہیں۔ بات یہ ہے کہ فارم 47 کی حکومتیں جلسہ نہیں کر سکتی، جو جماعت عوام میں جا سکتی ہے ان کا بھی راستہ روکا جا رہا ہے۔ PTI کا NOC منسوخ ہونے پر عدالت سے رجوع کا فیصلہ۔ حکومت کی 45 لاکھ افراد کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی تیاریاں۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت FPR میں اصلاحات سے متعلق اجلاس۔ وزیراعظم کو بریفنگ دی گئی۔ 45 لاکھ ایسے افراد کی نشاندہی ہو چکی ہے جو ٹیکس دے سکتے ہیں لیکن ٹیکس نیٹ میں نہیں۔ شہباز شریف نے کہا ایسے افراد کو فوری طور پر ٹیکس نیٹ میں لایا جائے۔ ٹیکس چوری میں ملوث افراد اور ان کا ساتھ دینے والے اہلکاروں کو بھی سزا دی جائے گی۔ حکومت کا ٹیکس زدہ عوام کو بجلی کا ایک اور بڑا جھٹکا۔ بجلی 3 روپے 32 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا۔ عوام کی جیبوں سے رواں ماہی اضافی پیسے نکلوائے جائیں گے۔ حکومت اس سے پہلے بجلی 7 روپے 12 پیسے فی یونٹ مہنگی کر چکی ہے۔ گھریلو صارفین کے لیے بنیادی ٹیرف 48 روپے 84 پیسے تک پہنچ چکا ہے۔ اشرافیہ کا بل عوام ادا کرے، مفت بجلی استعمال کرنے والوں کا بل عوام ادا کرے۔ اب یہ نہیں چلے گا۔ لوگ اپنے گھر کا سامان بیچنے کے لیے تیار ہو گئے، کہاں جائے؟ عوام کو ویسے ہی مار دو اگر یہی حالات تم نے کرنے ہیں تو۔ حکومت سے اپیل ہے کہ یہ غریبوں کا خون چوسنا بند کر دیں۔ دالیں دیکھ لیں، چاول دیکھ لیں، چینی دیکھ لیں، ہر چیز کا ڈبل ریٹ ہے۔ مارکیٹ والے اپنی مرضی سے دے رہے ہیں، کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ بھاری بلز، روز بروز مہنگی ہوتی اشیاء پر شہریوں نے جلی کٹی سنا دی۔ مہنگائی سے ستائے عوام کے لیے 92 نیوز بڑا پلیٹ فارم بن گیا۔ غریب شہریوں پر بجٹ کے شدید اثرات ظاہر ہونا شروع۔ ایک ہفتے میں 29 اشیاء مہنگی ہو گئیں۔ مہنگائی کی مجموعی شرح 23.59% تک پہنچ گئی۔ ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے میں ٹماٹر کی فی کلو قیمت میں 84 روپے کا اضافہ۔ آٹے کا 20 کلو تھیلا 188 روپے 44 پیسے مہنگا ہوا۔ دال چنا اور دال مونگ 9 روپے کلو مہنگی ہو گئی۔ زندہ مرغی فی کلو 7 روپے، لہسن فی کلو 8 روپے تک مہنگا ہوا۔ چینی، دہی، دال ماش، چاول، پیٹرولیم مصنوعات بھی مہنگی ہونے والی اشیاء میں شامل۔ لاہور میں لبرٹی مین مارکیٹ منی مارکیٹ ہالی روڈ پر ٹرام چلے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے عالم روڈ کی ریماڈلنگ بیوٹیفیکیشن کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی LDA ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس کی صدارت۔ پنجاب ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے قیام کا اصولی فیصلہ کر لیا۔ مریم نواز نے غیر قانونی ہاؤسنگ سکیمز کی لسٹ بھی طلب کر لی۔ ہر ہاؤسنگ سکیم کا جائزہ لے کر ریگولر کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ کیا جائے گا۔ کریم بلاک تا موٹر وے سگنل فری کوریڈور پلان کی منظوری۔ کریم بلاک تا موٹر وے 6 رویا روڈ پر 2 انڈر پاس بنیں گے۔ ورلڈ بینک کے تعاون سے کینجھر جھیل کو وسیع کرنا چاہتے ہیں۔ سے کراچی کی بڑھتی پانی کی طلب پوری ہو سکے گی۔ سکھر بیراج کی رائٹ بینک کینال کو بھی جدید منصوبہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ورلڈ بینک کے کنٹری ڈائریکٹر سے ملاقات میں گفتگو۔ ورلڈ بینک کے وفد نے کینجھر جھیل اور KB فیڈر منصوبے کے لیے بھرپور مدد کی یقین دہانی کرا دی۔